अस्सलाम वालेकुम। अब मौजूद है अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं मरियम नवाज की कत्ल का प्लान। ये प्लान कौन बना रहा है ये आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ साकिब निसार का बड़ा कारोबार सामने आ गया है। भाई साकिब निसार तो चीफ जस्टिस रहे हैं, साहब चीफ जस्टिस हैं रहे हैं और कानूनदान है। इसके अलावा क्या कारोबार है वो कारोबार भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले बात होगी जनाब गंडापुर की। कल बखर पुलिस चेक पोस्ट पर ना रुकने की बड़ी वजह सामने आ गई है। वो क्यों चेक पोस्ट पर नहीं रुके और उसके बाद जो है जिस तरह पुलिस की तरफ से रद्द अमल आया है वो भी कोई खासा हौसला कौन नहीं रहा। ये सारा कुछ आपके साथ तफसीलन इसी पे बात करते हैं। सबसे पहले तो बात ये है जनाब कि कल गंडापुर साहब अपने काफिले के साथ बखर चेक पोस्ट पे जो कि बखर और DI खान की जो चेक पोस्ट है ज़िले हदूद पर और खैबर पख्तून पंजाब हदूद पे भी कह लें तो वहाँ से जो आखिरी चेक पोस्ट थी वो उससे भाग कर निकल गए। वो जनाब क्यों निकल गए? अब पुलिस किसी को रुकने का इशारा करती है, हमें रुकने का इशारा करती है, आपको रुकने का इशारा करती है तो हम जनाब रुक जाते हैं। और अगर ना रुके तो हमें तो भाई सीधी बात है गोली मार दी जाती है। बहुत से ऐसे वाक़यात हुए हैं, मियाँ वाली के अंदर भी हुए हैं और भी बहुत से जगहों पे जहाँ लोग नहीं रुके वहाँ उन पे गोली चला दी जाती है और बड़ी जानलेवा गोलियाँ भी चली हैं। लेकिन गंडापुर के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। और गंडापुर के ना रुकने की भी यही वजह होगी कि भाई उनके साथ कुछ ऐसे बंदे होंगे जो कि वो जमान पार्क से ला रहे होंगे कि जिनमें जो कि कानून नाफिज करने वालों को मतलूब होंगे, या कुछ उनके पास ऐसा था जो कि कानून की नज़र में एक जुर्म था तो वो इसलिए नहीं रुके, वो भाग कर चले गए। या तीसरी बात एक और अहम बात है कि जनाब उनकी जो है वो आजकल इस हवा में उड़ रहे हैं या कानून की उनके नज़दीक कोई नज़र ही नहीं है, नज़दीक कोई वैल्यू नहीं है कि वो उसको क्रॉस किया और निकल के चले गए। बड़ी अहम बात है ना, ये चीज़ें भाई बड़ी अहम हैं और उन लोगों के लिए तो ख़ास कर अहम है कि जो कि हर वक्त कानून की, अदलिया की एहतराम की बातें करते हैं। बहरहाल भाई दूसरी वो नहीं रुका, जो भी उसके साथ था उसको पुलिस पे उसकी जो वो कहते हैं ना कि तक नहीं पड़ी या पुलिस को उसने वैल्यू नहीं दी कि ये भैया में खड़े हैं इशारा कर रहे हैं तो क्या रुकने का फ़ायदा, या कोई और भी मामला था। लेकिन दूसरी जानिब भाई पुलिस की तरफ से जो रवैया आया, पुलिस ने गोली क्यों नहीं चलाई? सवाल तो ये है। एक जानिब आपका वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी उस वक्त कह रहा है कि जनाब बस बहुत हो गया, आप जिसने पुलिस की तरफ उंगली उठाई हाथ तोड़ देंगे। दूसरी जानिब वहीं एक शख्स जिसको गंडापुर कहा जाता है वो भाग जाते और गोली नहीं चलाई जाती। असल मसला यार ये है कि आपके जितना भी ये दरिया सिंध की पट्टी के साथ और ख़ुसूसन जो पंजाब की पट्टी जिसको कहा जाता है, यहाँ पे जितने भी पुलिस एहलकार तैनात किए जाते हैं, पुलिस ऑफिशल तैनात किए जाते हैं, ख़ुसूसन जो ऑफिसर होते हैं DPO साहबान या आगे SP साहबान या ASP साहबान, उनके साथ मसला ये होता है वो भाई यहाँ पे कानून की अमलदारी कायम करने के लिए नहीं आते बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ जान बनाने के लिए आते हैं, मतलब माल कमाने के लिए आते हैं। और वहाँ पे पुलिस की क्या वैल्यू होगी या पुलिस क्यों कार्रवाई करेगी जहाँ पे पुलिस को अच्छा खासा माल मिल रहा हो, माल बना रहे हो, तो उन्होंने थोड़ा ही कानून का ख्याल करना है। जहां पे भाई एक DSP की कीमत सिर्फ एक मुर्गा हो, जहां पे एक ASP की कीमत सिर्फ 200 रुपए हो, तो वहां क्या खाक कार्रवाई होनी है? या वहां गंडापुर को क्या खाक किसी ने पकड़ना है, रोकना है या उस पर गोली चलानी है? बहरहाल बड़ी अजीब बात है। दूसरी बात जनाब की एक ऑडियो लीक का, एक और ऑडियो लीक का चर्चा है। वो ऑडियो लीक जनाब एक ख्वाजा के साथ साकिब निसार की ऑडियो सामने आ रही है। जिस तरह पिछले काफ़ी दिनों से मरियम नवाज ने पंजाब की सियासत में टोला इमरानी को या नया पाकिस्तान के जो टोला है उसको काफ़ी कंफ्यूज कर रखा है। ना सिर्फ कंफ्यूज किया है बल्कि परेशानी में भी उनके इजाफा कर दिया है। एक तो इमरान खान साहब को दुख था, गुस्सा था, गम था कि भाई उसको वक्त से पहले जो है वो असम्बली से निकाल दिया गया। दूसरा उन्हें गुस्सा ये है कि भाई उनके साथ फौज ने उनका साथ नहीं दिया, हालांकि उन्होंने पाल पोस कर उसको बड़ा किया और उसको मसनद इक़्तिदार पे बैठाया।
اب وہ لوگ بھی بہت غصے میں ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کے لیے کام کیا، انہوں نے اپنے عہدے، اپنے آئین، اپنے وہ حلف کی پاسداری نہیں کی، وہ سارا کچھ عمران خان صاحب کے محبت میں کرتے رہے۔ اب ان کو بھی غصہ ہے کہ بھائی ہم نے اتنا کچھ کیا، اتنا پالا پوسا، اتنا بڑا کیا، اب یہ کیا ہے کہ ہمیں کوئی لفٹ ہی نہیں کروا رہا۔ دوسرا اوپر سے مریم نے آ کر ہمارے نام لے کر ہمیں جو ہے وہ مزید ہماری پریشانیوں میں اضافہ کر دیا۔ تو جناب اس میں ایک سرفہرست نام ہے ثاقب نثار صاحب کا، یہ وہی بابا ڈیم صاحب ہیں جنہوں نے جو ہے ڈیم کے نام پر بھی مال کمایا ہے، ساتھ میں بابا صاحب نے جو پاناما نہیں اقامہ کی بنیاد پر، اور اس کے علاوہ جو ان کا خود ہی اپنے فیصلے کے خلاف بول پڑے کہ میں نے عمران خان کو مکمل طور پر صادق و امین نہیں قرار دیا تھا۔ تو جناب ان کا کچھ دن پہلے ایک آیا تھا کہ بھائی وہ میری ایک جو ہے واٹس ایپ ہیک ہو گیا، بہرحال اس پہ ہم نے پروگرام بھی کیا تھا، واٹس ایپ ہیک ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جناب ان کی ایک آڈیو کال آپ ریکارڈ کی گئی ہے، آڈیو کال ہو رہی ہے جناب ایک خواجہ صاحب ہیں ان کے ساتھ، اور وہ اپنے دکھ کا اظہار کر رہے ہیں۔ اب ان کو تکلیف یہ ہے کہ بھائی مریم سے راستے کو ہٹایا جائے، اور جس طرح کی وہ الفاظ یا باتیں استعمال کر رہے ہیں، بھائی یہ قطعاً ان لوگوں کے لیے، وہ لوگ یہ باتیں استعمال یا یہ الفاظ استعمال نہیں کرتے جن کے گھر میں بہنیں ہوں، جن کے گھر میں بیٹیاں ہوں، یا جن کے گھر میں عورتیں ہوں، وہ ایسے الفاظ نہیں استعمال کرتے کہ مریم نواز کو ٹھوک دیں گے۔ یہ کیسا الفاظ ہے؟ کیا ایک خاتون کے لیے اس طرح کا الفاظ ادا کرنا ایک شریف آدمی کے لیے قابل قبول ہے؟ یا شریف آدمی اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ بہرحال مریم نواز کو اب راستے سے ہٹا جانے کا یہ جو پروگرام سامنے آیا ہے، اس کی بڑا حیران کن ہے کہ مطلب یہ ہے کہ بھائی معاملہ بہت آگے بڑھ چکا ہے، اب ان کے جو ہیں وہ پاؤں جلنا شروع ہو گئے ہیں، اور پاؤں جلنے کے بعد یہی ہے کہ بھائی یہ تو ہمیں خاتون کھا جائے گی، اس لیے اس کو راستے سے ہٹایا جائے۔ تو بھائی یہ بھی ایک پلان چل رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ یہ کر دو وہ کر دو، تو بھائی یہ جو راستے سے ہٹانے کا پروگرام ہے، ثاقب نثار صاحب تو ابھی تک ہم سنتے آئے ہیں وہ چیف جسٹس رہے ہیں صاحب کا، اس کے علاوہ وہ قانون دان تھے اور تو کچھ نہیں تھے، نہ ان کا کاروبار تھا، لیکن اب ان کا کاروبار بھی سامنے آ گیا، یہی ہٹانے والا، بندے کو راستے سے ہٹانے والا، یہ کاروبار بھی ہے۔ اب جس طرح کی یار وہ آڈیو اب سن لیں، میں چلا نہیں سکتا کیونکہ یہاں پہ کاپی رائٹ کا مسئلہ ہو جائے گا، تو میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے، لیکن جو آپ اگر آڈیو کسی کو ضرورت ہو تو میں کمنٹس میں مجھ سے مانگ لینا، میں آپ کو فارورڈ کر دوں گا۔ بہرحال جس طرح کی وہ باتیں کر رہے ہیں، یا اس سے تو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ بھائی کچے کے ڈاکوں کی طرح ان کا بھی کوئی کام ہے کہ بندے کو راستے سے ہٹانے کا یا سپاری لینے کا، ان کا بھی کوئی کاروبار ہے۔ اس پہ ضرور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے، اور خصوصاً جو پی ٹی ایم کی گورنمنٹ ہے اور ہمارے جو چاچو شہباز شریف ہیں اور رانا ثناء اللہ کو، اب ان کی ہی لیڈر ہے، نون لیگ کی لیڈر، اس کی جو ہے خلاف پلان بنایا جا رہا ہے، تو کم از کم آپ تو عدم تشدد کا رویہ چھوڑ کر آپ جو ہے کوئی قانون کے مطابق بھی کام کر لیں۔ حالانکہ ہم جانتے ہیں عدم تشدد ہمارے لیے نہیں ہے، صرف یہی عمرانی ٹولے کے لیے یا خود عمران خان کے لیے عدم تشدد ہے، لیکن اب یار جب معاملہ اس حد تک بڑھ چکا ہے تو اب تھوڑا سا اس ٹولے کے لیے بھی عدم تشدد سے پیچھے ہٹ جائیں اور معاملے کو سیریس لے کر اس پہ تحقیقات کریں۔ ویورز، ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا،